बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मौजूद नाज़रीन करام, आज के इस वीडियो में हम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का अपनी कौम को अल्लाह की राह में दावत देना और उसका मछली के पेट में जाना और मछली के पेट से निजात पाने तक और भी मुकम्मल वीडियो इस तफसील के साथ बयान करने की कोशिश करेंगे। आप दोस्तों से बस इतनी सी इल्तिजा है, अगर हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की तरफ। मौजूद नाज़रीन किराम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझा कर थक गए, मगर जब कौम ने बुत परस्ती से तौबा ना की, अल्लाह पाक पर ईमान ना लाए, कौम के राय रास्त पर ना आने पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इस जालिम कौम के लिए बद्दुआ की। तो गैब से आवाज़ आई, आप अज़ाब तलब करने में जल्दी मत करें, जब अज़ाब का वक्त होगा तो अज़ाब नाज़िल कर दिया जाएगा। कौम अल्लाह पाक पर ईमान लाने को तैयार ना थी। हज़रत यूनुस भी कौम से बेजार हो चुके थे। आप इस इंतज़ार में थे कि कौम पर जल्द अज़ाब आ जाए ताकि वो वहाँ से निकल जाए। अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपनी कौम को बता दें कि तुम लोग ईमान ना लाए, इसीलिए अब तुम लोगों के ऊपर 3 दिन के अंदर अज़ाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अज़ाब का बताते हुए कहा कि अब तुम लोगों के ऊपर 3 दिनों के अंदर एक खौफनाक अज़ाब आने वाला है। जब उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के मुंह से ये बात सुनी तो उन लोगों में खौफ व हरास फैल गया और सब आपस में सलाह मशवरे करने लगे कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कभी ज़िंदगी में झूठ नहीं बोला। अगर उन्होंने कहा है कि अज़ाब आने वाला है तो यकीनन अज़ाब आकर रहेगा। और बाहमी मशवरे से ये तय कर लिया कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात में इस इलाके से अगर निकल जाते हैं, इसका मतलब ये होगा कि वाकई में हम पर अज़ाब आने वाला है, और अगर वो इस बस्ती को छोड़कर नहीं जाते तो इसका मतलब ये होगा कि इस बस्ती के ऊपर अज़ाब नहीं आएगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम रात को बस्ती को छोड़ने का इरादा करके बस्ती से निकल गए। सुबह होने पर अज़ाब इलाही के सियाह बादल की शक्ल में ज़ाहिर हुए और अपने सरों पर सियाह बादल, वो समझ गए कि अज़ाब इलाही हम पर आ चुका है, हम सब हलाक हो जाएंगे। कौम ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की तलाश शुरू कर दी। वो जल्द अज जल्द हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के हाथ पर ईमान लाना चाहते थे, अपने पिछले गुनाहों से तौबा करके इस्तग़फ़ार करना चाहते थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को बहुत तलाश करने के बावजूद वो ना मिले, क्योंकि वो बस्ती से निकल चुके थे। तो वो आपस में सलाह मशवरा करने लगे कि अब क्या करना चाहिए। किसी ने कहा कि हमने बहुत बड़ी गलती की है, ये अज़ाब हमारे ऊपर इसी वजह से नाज़िल हुआ है। तो किसी ने कहा कि ये अज़ाब हम लोगों को तबाह व बर्बाद कर देगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम सच्चे थे और अल्लाह के पैगंबर थे, गोया हम ही झूठे थे, हम ही गलत थे, हमने उसको जुटलाया। तो किसी एक ने कहा कि हम सब अभी ज़िंदा है, तो इसका मतलब है कि हमारे पास अभी भी मोहलत है। हम अल्लाह पाक से अपनी गुनाहों की मग़फ़िरत के लिए दुआ मांगते हैं, वो बड़ा गफ़ूर रहीम है और वो हमें बख्श कर देगा। और सब ने मिलजुल कर एक मैदान में इकट्ठे हो गए और अल्लाह पाक से इंतहाई आजिज़ी और इंकिसारी के साथ तौबा करना शुरू कर दी। वो अज़ाब से पनाह मांग रहे थे। पूरा मैदान आऊ बका से गूंज रहा था। अल्लाह ताला ने इस कौम की ये अदा अल्लाह ताला को बहुत ही पसंद आई। उनकी तौबा कबूल कर ली। अज़ाब टल गया। यौम आशूरा के 10वीं मुहर्रम का ये दिन था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से निकल कर अज़ाब आने का इंतज़ार करने लगे। वो बस्ती से निकल आए थे, इसीलिए कौम की तौबा व इस्तग़फ़ार का उनको इल्म ना हो सका। तो तौबा कबूल हो जाने पर जो अज़ाब टल गया था। ऐसे में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को फ़िक्र हुई कि अज़ाब ना आने पर वो मुझे झूठा समझेंगे। तो उस वक्त उस कौम के अंदर ये कानून था कि अगर किसी को झूठ बोलता हुआ पकड़ा जाए, उसका झूठ साबित हो जाए तो उसकी गर्दन उड़ा दी जाती थी। और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को भी इस बात की फ़िक्र थी कि अगर मैं उनके ऊपर अज़ाब ना आया और मैं इस कौम में वापस गया तो वो मेरी भी गर्दन उड़ा देंगे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के मुताबिक एक रवायत ये भी मिलती है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के पास शैतान मरदूद आया, बोला, ए यूनुस, तुमने जिस कौम को अज़ाब की खबर दी थी वो अज़ाब इलाही तो उस कौम के ऊपर ना आया। पूरी कौम अच्छी भली हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बसर कर रही है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शैतान की बात सुनकर खामोश रहे। अपने दिल में रंजीदा हुए कि मेरी अज़ाब वाली बात झूठी साबित हो गई। कौम मुझे झूठा कहेगी, मैं कौम के पास किस मुंह से जाऊंगा। कानून के मुताबिक मेरी गर्दन उड़ा दी जाएगी। ये ख्याल आने पर हज़रत यूनुस को रंज व गम हो रहा था। वो परेशानी के आलम में शेर से निकल जाने का इरादा करके वहाँ से चल पड़े थे।
چلتے چلتے وہ بیرہ روم کے کنارے پہنچ گئے۔ وہاں ایک کشتی کھڑی تھی، لوگ اس کشتی میں سوار ہو رہے تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام بھی اس کشتی میں سوار ہو گئے۔ لوگوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو پہچان لیا اور ان سے کرایہ وصول نہ کیا۔ مسافروں کے سوار ہونے پر کشتی چل دی۔ کشتی بیچ دریا میں آ کر رک گئی اور خود بخود رک گئی، نہ آگے بڑھتی اور نہ پیچھے چلتی۔ تو کشتی میں سوار لوگوں نے آپس میں باتیں کرنے لگے کہ کوئی گناہ گار شخص اس کشتی کے اندر سوار ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ کشتی نہ آگے چل رہی ہے اور نہ پیچھے چل رہی ہے۔ تو دوسرا شخص بولا، اس کشتی کے اندر کوئی بھاگا ہوا غلام سوار ہوا ہے، جس کی وجہ سے کشتی نہ آگے چل رہی ہے نہ پیچھے چل رہی ہے۔ اور کشتی کے مالک کہ میری اس کشتی میں جب بھی کوئی گناہ گار سوار ہوتا ہے تو وہ خود بخود رک جاتی ہے، تو لہٰذا سب کو مصیبت سے نجات دلانے کے لیے اس گناہ گار کو ظاہر کرنا ضروری ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کشتی والوں کی یہ باتیں سن کر، میں ہی وہ بھاگا ہوا غلام ہوں، نبی ہوں، اور نبی اللہ کے حکم کے بغیر اپنی جگہ تبدیل نہیں کر سکتا، اپنے شیر کے باہر نہیں نکل سکتا۔ میں نے اللہ پاک کی نافرمانی کی اور اللہ کے حکم کے بغیر اپنے شیر کو چھوڑ دیا، اسی لیے آپ سب مل کر مجھے اس کشتی سے اتار کر دریا میں پھینک دو تاکہ آپ لوگ اس عذاب سے بچ جاؤ۔ کشتی والے کسی بھی طور پر حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈالنے کو تیار نہ تھے۔ بالآخر یہ طے پایا کہ قرآن دازی کرتے ہیں، جس کا بھی نام آئے گا اسے ہم دریا میں ڈال دیا جائے گا۔ قرآن دازی میں اتفاقاً حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا۔ لوگوں نے بڑی حیرت ہوئی اور مسلسل 3 مرتبہ قرآن دازی کرنے کے باوجود بھی حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نام نکلا، تو لوگوں نے مجبوراً حضرت یونس علیہ السلام کو ہی دریا میں ڈالنے کا فیصلہ کر لیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ حق تعالیٰ کا یہ معاملہ ان کے مخصوص پیغمبرانہ مقام کی وجہ سے تھا۔ اگرچہ آپ نے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کی تھی، جسے گناہ اور مصیبت کہا جاتا ہے، اور کسی پیغمبر سے اس کا امکان نہیں کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں، لیکن پیغمبر کے مقام بلند کے لیے یہ مناسب نہ تھا کہ مخصوص طبعی کسی جگہ اذن و خداوندی کے منتقل ہو جائیں۔ اس کے شان کے خلاف عمل اور عطاب کا معاملہ کیا گیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کا مچھلی کے پیٹ میں جانا۔ ایک بہت ہی بڑی مچھلی حضرت یونس علیہ السلام کے پاس خداوندی کے حکم سے اس کے پاس پہنچ گئی۔ اسے حکم ہوا تھا کہ میرے پیارے بندے حضرت یونس علیہ السلام کو اس طرح سے نگل جا کہ کسی قسم کا اس کو نقصان نہ پہنچے۔ یونس کا جسم تیرے پیٹ کے اندر رہے گا، لیکن یہ تیری غذا نہ ہوگا، بلکہ ہم نے تیرے پیٹ کو اس کا مسکن بنا دیا ہے۔ کشتی والوں نے جیسے ہی حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈالا تو ایک بہت بڑی مچھلی آگے بڑھی اور حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں لے لیا۔ حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں گئے، وہاں شدید اندھیرا تھا اور اندھیرے میں اپنے رب کو پکارا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی توبہ قبول کر لی۔ توبہ قبول ہو جانے پر مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو اگل دیا۔ جس جگہ مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو اگلا وہ جگہ سایہ دار نہ تھی۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں ایک کدو کی بیل کو اگایا، اس نے حضرت یونس علیہ السلام پر سایہ کر دیا۔ اللہ کے حکم سے ایک بکری آ گئی جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو دودھ پلایا۔ جب تک حضرت یونس علیہ السلام کے جسم میں جان اور قوت و طاقت بال نہ ہوتی، وہ بکری روزانہ آ کر حضرت یونس علیہ السلام کو دودھ پلایا کرتی تھی۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ایک بہت بڑی مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لیا۔ مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کی اس سے بات بھی کی کہ اے پیغمبر خدا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ تجھے اچھی طرح سے پیٹ میں رکھوں اور کسی طرح بھی اذیت نہ دوں۔ میرا پیٹ اب آپ کے لیے زندان بن چکا ہے۔ خدا جب چاہے گا تو تمہیں اسے یہاں سے نکال لے گا۔ میرا پیٹ بھی غلاظت سے پاک ہے کیونکہ میں ہر وقت خدا کی یاد میں لگی رہتی ہوں۔ میرا کام تسبیح میں مصروف رہنا ہے۔ تمہارے واسطے یہی میرا پیٹ عبادت گاہ بنا۔ جس مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو نگلا تھا، اس نے 40 دن تک اپنا منہ کھلا رکھا تھا کہ کہیں منہ بند کرنے سے حضرت یونس علیہ السلام کو اذیت نہ پہنچے، کیونکہ وہ بندہ خاص خداوند کا تھا اور مسلسل 40 روز تک حضرت یونس علیہ السلام نے کچھ کھایا پیا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے وہ بدن کی تاب و طاقت جاتی رہی اور نہایت ہی ضعیف اور کمزور ہو گئے، لیکن اس کمزوری کے باوجود بھی وہ عبادت الہی و ذکر اللہ میں مشغول رہے تھے۔
اور اسی ذکر و افکار کی وجہ سے اللہ پاک نے ان کو اس مچھلی کے اندھیروں سے نجات دلا دی۔